अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ होंगे। और आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोगों ने थंबनेल से देख लिया होगा। तो आप लोगों से मेरी इतनी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोगों ने स्किप नहीं करना, फुल वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और लाइक भी करना है, कमेंट्स भी करने हैं और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करना है। तो चलते हैं आपको लेकर आज के टॉपिक की तरफ। तो जिस बात ने मुझे वीडियो बनाने में मजबूर किया वो बात ये थी कि साबरा के बच्चे बहुत ही मेहनत से पाले गए थे। साबरा ने अपने बच्चों के लिए बहुत ही मेहनत की थी। बेचारी तपती दोपहरों में लोगों के खेतों में काम करती थी, कपास चुनती थी। जो चार पैसे हाथ आते थे रात को वो बच्चों के लिए रोजी रोटी का बंदोबस्त करती थी। तो उसके जो ससुराल वाले थे वो बहुत ही जालिम थे, उस पर जुल्म करते थे, बच्चों को नहीं देखते थे। और हस्बैंड को बेचारे को तो उसने पहले ही से माजूर बना दिया था। तो इस वजह से साबरा ने अपने बच्चों के लिए खुद मेहनत की, क्योंकि वो बच्चे साबरा को अपनी जान से भी ज़्यादा अजीज़ थे। और कोई भी माँ अपने बच्चों से तो बहुत ही ज़्यादा प्यार करती है। वो कहती है कि कुल्ले करना मेरे बच्चे। तो साबरा ने भी कहा कि मैं अपने बच्चों के लिए मैं खुद मेहनत मजदूरी करूँगी। तो उस टाइम ना ही दादी खाना देती थी, ना ही फूफियाँ देती थी, वो लोग तो खुद खा लेते थे। अगर घर में कुछ पकता नहीं था तो साबरा तुम ही मेहनत करती थी, तुम्हारी सास नहीं करती थी, तुम्हारा ससुर नहीं करता था क्या? तुम ही सिर्फ अपने बच्चों के लिए करती थी? रहते भी तुम लोग एक साथ थे, खाना पीना तुम लोगों का एक साथ था। तो तुम ही मेहनत करके बाकी जो बड़े थे उनको भी तुम पाल रही थी। ये बात तो तुमने बताई ही नहीं है। शायद तुम भूल गई हो, क्योंकि पीछे खड़ा जो तुम्हारा मामू सांड है वो तुम्हें बोलने ही नहीं दे रहा था। उसका ये था कि हो सकता है कि साबरा के मुंह से कोई सच निकल जाए और मैं उसके शिकंजे में आ जाऊं, क्योंकि उसका हक ही नहीं बनता अपनी बकवास करने का। क्योंकि ये चैनल साबरा का है और साबरा जो बोले उसका राइट बनता है, लेकिन वो पीछे से टर टर मेंढक की तरह जब करना शुरू कर देता है तो इतना बुरा लगता है उसकी वॉइस, क्योंकि उसका इंटरफेयर करने का हक ही नहीं है। और फिर साबरा ने ये ऐलान किया कि मैं ये अनाउंसमेंट आज अपने पूरे होशो हवास से करती हूँ कि अगर वो लोग सुलह पे राज़ी हो जाएं तो मैं अपना केस लेने के लिए तैयार हूँ। तो मैं आपको बताती हूँ कि सुलह के पीछे कहानी क्या है, अब सुलह क्यों होने जा रही है। पहली बात यह है कि बच्चों ने इसको इसकी नानी याद करवा दी, क्योंकि दोनों तो छोटे थे। समावे छोटे सॉरी एमन छोटी थी, मुजम्मिल छोटा था, लेकिन समाविया बड़ी थी। ये जो कुछ करतूत करती थी, वो आता था सांड, वो ड्रैकोला, वो जो भी कुछ आप लोग समझ सकते हैं खलाई मखलूक, वो रातों को मिलने के लिए आता था। तो समाविया को पता था, समाविया देखती थी। आप लोगों के इस सामने से शायद गुजरी होगी इसकी एक वीडियो, जिसमें इसने कहा था कि मेरी समाविया डर गई है और मैं मस्जिद में किसी इमाम से इसको दम करवाने लेके जा रही हूँ। हालांकि वो किसी खलाई मखलूक से नहीं डरी थी, वो डरी थी ड्रैकोले से, जो ड्रैकोला उनका खून चूसने के लिए रातों को आता था। तो माँ ने अपने करतूतों पे पर्दा डालने के लिए अपनी बच्ची को दम दरूद आगे पीछे कराने का नाम दिया कि मेरी बच्ची डर गई है। इसके बाद जी मामू की बात एक है कि मैं अपनी बेटी को उस गर्मी में लेकर गया हूँ, छोटी सी बेटी को, उन बच्चों के लिए, क्योंकि वो बच्चे हमारी पहली तरजीह है। सबसे पहले उनका बाप मौजूद है, तुम उनके बाप नहीं हो। तुम अपने ज़ुबान से उन बच्चों का नाम भी ना लिया करो। दूसरी बात, अगर कि तुम्हारी बेटी है, चलो मान लेते हैं तुम्हारी बेटी है, लेकिन जब तुमने उनकी माँ को वर्गलाया, उनको घर से उसको भगाया, तब तुम्हारी नज़र में वो बच्चे नहीं थे, तब उन बच्चों की अहमियत तुम्हारी नज़र में नहीं थी। तब तुमने नहीं सोचा था कि मैं अपने गंदे इरादे लेकर और अपने मकरू चिरा लेकर उनके घर में गलत नीयत से जाता हूँ। एक दिन वो भगोड़ी मेरे साथ भाग आएगी तो बच्चे किधर जाएंगे? बच्चों को तो कोई वाली वारस ही नहीं होगा। उस टाइम फूफियाँ भी जालिम थी, दादी भी जालिम थी, दादा भी जालिम था। आज फूफियाँ भी हो गई हैं, आज सांड साहब उनको अप्रिशिएट कर रहा है, क्योंकि ये लोग अपने इरादों में कामयाब हो चुके हैं और इन्होंने भी उनका घर बर्बाद कर दिया, बेटी का भी। अब उनकी तारीफ हो रही है, अब उनके लिए ज़मीन आसमान के कलाबी मिलाई जा रहे हैं। तो असल बात क्या है, मैं अपने बहन भाइयों को बताती हूँ। असल बात यह है कि नजमा ने बताया था कि मेरे भाई की अब शादी होगी, हम नदीम भाई की शादी करेंगे।
اب یہ اتنی اچھی تو صابرہ ہے نہیں ہے، ہر ویڈیوز میں ان کے خلاف کافی زیادہ بکواس کرتی رہی ہے، اب ایک دم سے وہ کیسے اچھی ہوگی؟ اس کے پیچھے راز یہ ہے پیارے بہن بھائیوں کہ اب صابرہ آگے پیچھے پھر بھرا کے تو اس کو تو طلاق ہوئی ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ ابھی تک مسز ندیم ہے، مسز خان تو وہ بن سکتی نہیں ہے۔ اب ان لوگوں نے ایک اور گیم کھیلی ہے کہ اب ہم ان لوگوں کو اپنے شیشے میں اتاریں گے، کیونکہ وہ لوگ جو ہے نا وہ اپنوں سے اب اور زیادہ دور ہو چکے ہیں، جو بھی ان کے تھے باقی رشتہ دار ان سے بھی ان کا ختم ہو چکا ہے جینا مرنا۔ اب وہ لوگ ہماری باتوں میں آ جائیں گے، بآسانی آ جائیں گے، اور ہم لوگ ان کو شیشے میں اتار دیں گے ان کی چند جھوٹی تعریفیں کر کے۔ تو بات یہ ہے کہ اب یہ عورت اس شرط پہ صلح کرے گی کہ پہلے ندیم بھائی اس کو طلاق دے، کیونکہ اس کا آئی ڈی کارڈ ابھی تک ندیم بھائی کے نام کا بنا ہوا ہے، یہ ابھی تک مسز خان نہیں ہے، یہ صرف غنا کے رشتے سے رہ رہے ہیں، باقی ان کا کوئی بھی رشتہ دنیا کی نظر میں بھی نہیں اچھا اور نہیں اسلام کی نظر میں اچھا ہے۔ تو اب یہ اپنا رشتہ جائز کرنے کے لیے یہ ندیم بھائی سے طلاق لے گی، اور طلاق لینے کے بعد یہ چوری چھپے جس طرح بھی ہے کہ یہ دوبارہ نکاح کرے گی، لیکن اللہ اوپر بیٹھا دیکھ رہا ہے۔ اس طرح اگر آپ لوگ کرو گے تو ہو سکتا ہے کہ کل قلم آپ لوگوں پر ایسا عذاب نازل ہو جس کی پکڑ میں آپ لوگ آ کے نا اپنے منہ سے سارا کچھ آپ سچ بتا دو۔ نادرہ کا کارڈ جو ہے وہ ابھی تک یہ آئی ڈی کارڈ نادرہ سے نہیں بنوا سکے، کیوں وہاں پر نکاح نامہ چاہیے، اور وہاں پہ چاہیے کہ اس کے ہسبینڈ کے ساتھ سگنیچر جس میں اس نے اپنی وائف کو دی ہو طلاق، لیکن اس نے خلا بھی لیا، وہ بھی چپ چواتے لیا، وہ بھی چند پیسوں سے دیکھ دلا کر اس نے خلا کیا، کیس جیت لیا، اس میں اس کا بھائی ساتھ تھا۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں اس کے بھائی کے بھی کرتوت بتائے تھے وہ کیوں میں ان کا ساتھ دے رہا تھا، اور ایک اور بندہ بھی ہے جس کے بھی لوگوں کے کرتوت سامنے آ گئے، انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں میں اس کے کرتوت بھی آپ کو بتاؤں گی۔ تو اب اس وجہ سے یہ بہت اچھی بن رہی ہے، اب خوبیوں کی تعریف ہو رہی ہے، اب بچوں کو وہاں پہ ساری سہولتیں مل رہی ہیں جو ہم لوگ نہیں دے سکتے، بچے وہاں پہ خوش ہیں، ان کا بہت زیادہ خیال رکھا جا رہا ہے۔ پہلے تو وہ ظالم تھی، وہ ہٹلر تھے، اب وہ ایک دم سے بہت اچھے بن گئے صابرہ کی نظر میں بھی اور صابرہ کے ماموں کی نظر میں بھی، ایک دم سے اچانک سے ایک ہی پیشی میں، جس پیشی میں کوئی بھی نہیں تھا، ادھر ایک ہی بندہ نظر آ رہا تھا، عدالت سے جب ہو کے آئی ہے انہوں نے گیم کھیلی ہے، اس وجہ سے کہ اب میں آ کے بتاؤں گی کہ میں نے صلح کے لیے ان لوگوں کی جانب ہاتھ بڑھایا ہے، اور وہ لوگ میرے سے صلح نہیں کر رہے، یہ اچھی بننے کے لیے، یہ اچھی بننے کا ناٹک کر رہے بیچارے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ لوگ اس کے مکروہ ارادے جانتے ہیں اور لوگ اس کی اصل فیس کو بہت پہلے دیکھ چکے ہیں۔ اب تم بتاؤ بگوڑی کہ ان کے گھر میں جیسی تھی اس سے بھی 4 گنا زیادہ تمہاری ادھر شکل بگڑ گئی ہے، کہتے ہیں شکل پہ بات تو نہیں کرنی چاہیے کیونکہ شکل اللہ پاک کی بنائی ہوئی ہے، لیکن اب دیکھیں صابرہ کس طرح سے یہ 80 سال کی بوڑھیوں سے بھی گئی گزری لگ رہی ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔